अस्सलाम वालेकुम। स्पेनिश नेशनलिटी के कोर्स के दूसरे वीडियो के साथ मोहम्मद फयाज अहमद कुर्तबा से हाजिर हूँ। आज के टेस्ट के 10 सवालों का एक अजमाली खाका छोटा सा उर्दू में आपको पेश करता हूँ। जब आप सवाल पढ़ेंगे तो अगर आपको ये मालूमात पहले से उर्दू में मालूम होगी तो आप फौरन जवाब खुद सिलेक्ट कर लेंगे। सबसे पहले तो जो स्पेन का कॉन्स्टिट्यूशन है वो 6 दिसंबर 1978 को पास हुआ, रेफरेंडम हुआ था उसके बाद। और उसके बाद दूसरा जो यहाँ की जो सिस्टम है पार्लियामेंट का, उसका सिस्टम ये है कि उसको कोई भी कानून पास होता है तो पार्लियामेंट के साइन करती है, और उसके बाद सेनेट होता है इनका, जिसको सेनादो कहते हैं, वो साइन करता है, और रईस साइन करता है तो वो कानून बन जाता है। और रही जो यहाँ का किंग है वो इनका पलासियो सरसोला जो है उसमें रहता है। 3 मेन पलासियो, 3 जो है वो सदारती महल हैं मैड्रिड में। एक पलासियो सरसोला, एक मनकलोआ, एक रियाल है। तो सरसोला में जो किंग रहता है, उसके बाद वो जब मिलता है मुख्तलिफ सफराज से और लोगों से, गवर्नमेंट के मुलाकातें होती हैं, वो अपने पलासियो में नहीं होती हैं, अपने सदारती महल में। वो पलासियो रियाल जो होता है ना उसमें होती हैं, ये ध्यान में रखना है। और बैरून मुल्क जितने सफ़ीर लगते हैं यूएनओ में और या मुख्तलिफ इंटरनेशनल सतह पे, वो रई जो है वो लगाता है। ये यहाँ का दस्तूर है, कानून है, रिवायत है। और उसके बाद यहाँ पे जो जैसे ही किसी रई किंग के बादशाह के घर बच्चा पैदा होता है या बच्ची पैदा होती है, तो बचपन से उसको एक टाइटल दे दिया जाता है जिसको हेरेंसिया दी कोरोना कहते हैं। तो वो सबसे जो होता है वो उसको जो मिलता है पहला टाइटल, वो अस्तूरिया का मिलता है। जैसे ये जो था आजकल किंग है, ये प्रिंसिपे दी अस्तूरिया थे, काफी अरसा इनका नाम लिखा आता रहा है, तो अब ये बादशाह बन गया। अब इनकी जो बेटी है उसको प्रिंसेसा, उसको जो है वो उसका वहाँ का दी प्रिंसेसा दी अस्तूरिया का खिताब मिले। और तारीख में जो पहला बादशाह जिसको गिना जाता है, जहाँ पे सिस्टम शुरू हुआ रही का, वो कार्लोस परमेरो पहले जो है वो थे। और ये 18वीं सदी में जो ये शुरू हुई है, तो ये डेस्टिनी जो होती है, जो बादशाह का जो आगाज हुआ है वो से हुआ है। ये मेन सवाल अभी पढ़ते हैं जी, आगे चलते हैं। कल 10 सवाल जो हमने कर लिए थे, आज हम आगे की तरफ चलते हैं 11 की तरफ, सवाल नंबर 11 की तरफ। ये है जी, ला मास अल्ता रिप्रेजेंटाción de Estado español, सबसे जो हाई रिप्रेजेंटेशन होती है, नुमाइंदगी होती है स्पेनिश रियासत की इन las relaciones internacionales, जो इंटरनेशनल रिलेशंस बैन अवी तलकात के लिए जो होती है, सफ़ीर जो होते हैं, कोरोस्पंदे अल, वो जवाबदेह होते हैं। वो किसको अपनी रिपोर्ट पेश करते हैं? जवाबदेह होते हैं वो रई को होते हैं, जो बादशाह होता है। ये ज़हन में रखना है। सवाल नंबर 12, अल रई दी स्पानिया बीबे इन अल, बादशाह जो है स्पेन का रई जो कहाँ पे रहता है जी? वो प्लासियो दी ला सरसोला में रहता है। ये आपका बी जवाब है। सवाल नंबर 13, El lugar donde se celebran, वो कौन सी जगह है जहाँ पे इनकाद किया जाता है एक्टो दिला एस्तादो, रियासती तकरीबात जो होती हैं, प्रेसिडिdos por la rey, जो जिसकी सदारत रई करता है, बादशाह करता है, जिनको बुलाता है, वो पलासियो रियाल है। ये जवाब है इसका। सवाल नंबर 14, El heredero de corona de España, स्पेन का जो क्रोन होता है, जो ताज है, उसका जो हकदार होता है de su nacimiento, जो पैदाइश से जो बच्चा पैदा होता है, tiene el título de príncipe o princesa, उसको जो टाइटल मिलता है शहजादा या शहजादी का, वो कौन से एरिया का मिलता है? वो अस्तूरिया का होता है हमेशा। सवाल नंबर 15, generalmente आम तौर पर से considera, ख्याल किया जाता है कि primer rey de España fue, पहला जो रई था स्पेन का वो कौन था? वो कार्लस परमेरो, ये गिना जाता है।
سوال نمبر 16 el destino del rey España اسپین کی جو بادشاہت ہے اس کا جو کیسے انیسیو جو آغاز ہوا ان la siglo 18 صدی میں es la destinía وہ کون سی ڈیسٹنی تھی کس کا کہاں کی تھی وہ آپ کی بربون کا علاقہ ہے جو اب ضلع ہے وہاں سے تھی بربون کی بادشاہت کا جو ہے آگے کنٹینیو چلا ہے سوال میں 17 La Constitución garantiza جو آئین ہے اسپین کا وہ آپ کو گارنٹی دیتا ہے la seguridad سیکیورٹی کی حفاظت کی دی los españoles اسپینشوں کو کس قسم کی گارنٹی دیتا ہے 3 قسم کی خودی کا قانونی عدالتی یا جو ہے تحقیقی اس میں خودی کا عدالتی جو ہے قانون میں آپ کو جو ہے گارنٹی ہے آپ کے حقوق کی آپ کی سیکیورٹی کی وہ خودی کا آپ کو گارنٹی ہے عدالتی طور پر قانون میں آپ کو گارنٹی دیتا ہے آپ کی حفاظت کی سوال نمبر 18 La Constitución Española fue firmada por rey قانون جو ہے اسپین کا وہ سائن ہوا تھا بادشاہ کی طرف سے al presidente de la corte جو قومی اسمبلی کا اس کے صدر کی طرف سے el presidente de Congress اور کانگریس کی صدر سے el presidente de کہتے ہیں کانسٹیٹیوشن جو ہوتا ہے وہ سائن ہوا تھا بادشاہ کی طرف سے اسمبلی کے صدر کی طرف سے اور گورنمنٹ کے وزیر اعظم کی طرف سے پریزیڈنٹ وہ کس پریزیڈنٹ کے طرف سے مزید ہوا تھا سینادو پہلے بھی وہ شروع میں بتایا تھا کہ یہاں پہ جو بھی قانون پاس ہوتا ہے وہ بادشاہ قومی اسمبلی اس کے بعد سینٹ جو ہوتا ہے اس کے سے سائن ہوتا ہے تو یہ پریزیڈنٹ آف سینٹ جو تھا اس کی طرف سے پاس ہوا تھا اس کے بھی سائن ہوئے تھے سوال 19 deben respetar a la constitución کانسٹیٹیوشن کا جو ہوتا ہے رسپیکٹ کرنی چاہیے ایلا ریسٹو دی لیجسلیشن اور دوسرے قوانین کی بھی ویجنتے جو بنے ہیں جو نئے بنے ہیں قانون بنے ہیں کس کو کرنی چاہیے اس کی رسپیکٹ سب کو رسپیکٹ کرنی چاہیے شہریوں کو بھی کرنی چاہیے اور جو گورنمنٹ کے بندے ہیں جو گورنمنٹ کے اہلکار ہیں ان کو بھی کرنی چاہیے لا پودرس جو پاور میں ہیں پبلک پاور میں ہے پبلک سرونٹ ہیں جو بیوروکریسی ہے ای لاس سیودادان اور عوام کو شہریوں کو بھی جو ہے رسپیکٹ کرنی چاہیے قوانین کی کانسٹیٹیوشن کی صرف کسی ایک پر یہ فرض نہیں ہے سوال نمبر 20 el referéndum جو ریفرینڈم ہوا تھا پر la aprobación پاس کرنے کے لیے دی la constitución کانسٹیٹیوشن کو آئین کو اسپانیولا اسپین کا جو تھا se celebra el día وہ کب جو ہے وہ ہوا تھا کس دن ہوا تھا وہ 6 de diciembre de 1978 یہ دیا دی کانسٹیٹیوشن ہر سال منایا جاتا ہے یہ سوال ذہن میں رکھیں وہ 6 دسمبر کو منایا جاتا ہے کیونکہ 6 دسمبر 1978 کو جو قانون تھا کانسٹیٹیوشن تھا وہ اسپین کا پاس ہوا تھا امید ہے یہ سوال آپ کو سمجھ آ گیا اگر نئے سوال سمجھ لایا کسی میں ڈاؤٹ ہے تو وہ آپ میسج کر سکتے ہیں جو ویڈیوز کے نیچے کمنٹس میں اور اس کو شیئر کرنا نہ بھولیں جی اور دوسرا یہ یوٹیوب کا جو چینل ہے سبسکرائب کر لیں اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جیسے ہی میں ویڈیو اپلوڈ کروں گا تو آٹومیٹکلی وہ آپ کو اس کا ای میل آ جائے گا اور آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے گا تو یہ بار بار کو دیکھنا نہیں پڑے گا کہ کب آپ اپڈیٹ ہوا ہے کوئی نیا لیسن آیا یا نہیں ہے تو اس کو چینل کے اوپر جو سبسکرائب کا بٹن لگا ہوا ہے اس کو بٹن کو آپ کلک کریں گے تو سبسکرائب ہو جائے گا اور دوسرا اس کو شیئر بھی کرتے رہیں ساتھ ساتھ تاکہ نئے لوگوں تک یہ پہنچ جائے کسی کا بھلا ہو جائے امید ہے جناب یہ لوگ پسند کریں گے السلام علیکم